न्यूज एज। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त भंवर में फंसी हुई है। एक जानिब डॉलर की बढ़ती हुई कदर और दूसरी जानिब मुल्क में मौजूद सियासी कशीदगी मुल्क को माशी तौर पर खतरनाक हालात की जानिब लेकर जा रही है। हफ्तावार महंगाई की शरह 44% से जायद, जबकि अगस्त के माह में महंगाई की शरह 27% पर चली गई है। सैलाब ने जहां करोड़ों आवाम को बेघर किया, वहीं अहम अजनास और सब्जियों को और फसलों को तबाह कर दिया। इसकी वजह यह हुई कि महंगाई मजीद बेकाबू हो चुकी है। कल रात हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिराकर महंगाई में मजीद इजाफे का एक नया दरवाजा खोल दिया है। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम को एक अहम रिलीफ फराहम करने का ऐलान किया। उन्होंने 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को फ्यूल एडजस्टमेंट माफ करने का कहा। लेट्स सी व्हाट द प्राइम मिनिस्टर सेड। फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज है, जिसको FAC कहते हैं, ये मैं इस गरीब आवाम को ये मैं पास ऑन नहीं कर सकता। पहले मरहले में 200 यूनिट जो बिजली इस्तेमाल करता है, यानी बिजली की जो 200 यूनिट इस्तेमाल करता है, उसको हमने एग्जम्प्ट कर दिया। मैंने कहा कि 300 यूनिट तक हम एग्जम्पशन देंगे तो बात बनेगी, उसके बगैर बात नहीं बनेगी। आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह आपको कह सकता हूं कि 300 यूनिट तक जो लोग बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनको सबको FAC से एग्जम्पशन हमने दे दिया। बिल्कुल। शौकत तईन साहब, a very warm welcome to News Edge with Faria Adrees. Thank you so much for joining us. हुकूमत ने कल रात अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने बहुत सोचा कि किस तरीके से अवाम को रिलीफ भी दिया जाए। बड़ी तकलीफ में उन्होंने ये फैसला किया कि 2 रुपए फिर बढ़ा दिया जाए। क्या वज़ीर आज़म का ये मौक़िफ़ जो वो बार बार दे रहे हैं कि वो दिल से नहीं चाहते हैं अवाम के ऊपर ये बार डालना, वो बड़ी प्रॉब्लम में, बड़ी तकलीफ में आके ये स्टेप्स लेने पे मजबूर हैं, क्योंकि तमाम आपकी पॉलिसीज़ का नतीजा है कि आज उनको ऐसे स्टेप्स लेने पड़े हैं जिसमें वो अवाम को रिलीफ देना चाहते हैं मगर देने से कासिर हैं। जी तरीन साहब। बीबी देखें, ये रास्ते तो बहुत हैं। अगर हम उनकी जगह होते तो हम रूस से जो है वो 30% डिस्काउंट पे पेट्रोल ले रहे होते और आवाम को वो हम पास ऑन कर रहे होते। हम टारगेटेड सब्सिडी दे रहे होते। हम अपने ये जो रेवेन्यू है वो बढ़ाते। तो इन्होंने जो रेवेन्यू बढ़ाया है वो हम उससे कहीं ज़्यादा बढ़ाते। हमने पिछली दफ़ा 1400 अरब रुपया इकट्ठा किया था ज़्यादा, और इस दफ़ा हम तकरीबन 2 ट्रिलियन और करते, उससे भी हम रिलीफ देते। लेकिन चलें, ये जो बातें कर रहे हैं, ये जो कह रहे हैं कि हमारे पास वो IMF की वजह से ये हो रहा है, तो इनसे ये पूछा जाए कि जनाब ये अभी जो इंटरनेशनल प्राइसेस नीचे गई हैं, आपने उसका इम्पैक्ट जो है वो पास ऑन क्यों नहीं किया? क्योंकि इन्होंने अपनी जो पेट्रोलियम लेवी है वो बढ़ा दिए, वो 37 रुपये फी लीटर कर दिया, और ये हाईएस्ट है। अब कभी भी 30 रुपये से ऊपर नहीं थी, तो इन्होंने 37.5 कर दिए। और हालांकि लगता तो है 2 रुपये, लेकिन जितना भी रिडक्शन प्राइसेस का, इंटरनेशनल प्राइसेस का आया, इन्होंने उसको वो कर लिया, अपने जेब में रख के और पेट्रोलियम लेवी लगा दिया। तो इस तरह ना करें ना लोगों के साथ। लोग इस वक्त जो है वो काफ़ी महंगाई से परेशान हैं। इनको चाहिए कि ये कुछ पास ऑन करें और ये जाएं, रूस जाएं। 30% इंडिया जो है इस वक्त पर डे तकरीबन 6 लाख बैरल पर डे जो है वो इंपोर्ट करके, फाइन करके बाकी दुनिया को बेच रहा है। तो हम जो हैं वो अपने लिए क्यों नहीं कर सकते? राइट। सो IMF का प्रोग्राम बहाल हो गया, इस पे बहुत ज़्यादा हुकूमत ने खुशी का इजहार भी किया, मगर वो इल्ज़ाम भी लगाते रहे साथ कि आपने कोशिश की है सबोटाज करने की। अगर हम ना होते, इस IMF के प्रोग्राम ये बहाल ना होता, तो क्या बहुत ज़्यादा क्या श्रीलंका की तरफ जा सकता था पाकिस्तान के हालात? नहीं, IMF का प्रोग्राम तो बहाल होना चाहिए था। हमने कभी भी नहीं ये कोशिश की कि उसको सबोटाज किया जाए। देखिए, ये कट पेस्ट करके इन्होंने हमारी प्राइवेट कॉन्वर्सेशन को बीच में डाल दिया, जिसमें मुझे उन्होंने कहा कि जी ये स्टेट को नुकसान होगा, और मैं कहता बिल्कुल नुकसान, बिल्कुल गलत बात है। ये कट पेस्ट किया इन्होंने। लेकिन बात क्या है? बात सिर्फ इतनी है कि ये प्राइवेट कॉन्वर्सेशन है, उसको आपने टेप को आपने रिलीज कर दिया। एंड रिजल्ट क्या है? द टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज इन ईटिंग। एक खत गया है सिर्फ KP का फाइनेंस मिनिस्टर कि हमारे KP के ये प्रॉब्लम्स हैं, और ये भी हो सकता है कि जो हमने सरप्लस आपको कहा था हो सकता ना हो, क्योंकि फ्लड्स आ गए। ये उन्होंने लिखा। पंजाब के बारे में जो इतना बड़ा हुआ जिन्होंने मचाया, पंजाब ने तो खत ही नहीं लिखा।
وہ اپنے پاس لکھ کے رکھ لیا، کیونکہ ہم نے ان کو کہا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، اس سے کنفیوژن ہو سکتی ہے. تو لیکن یہ نہیں دیکھا گیا کہ یہ وہ خط کیا ہی نہیں ہے. پھر بھی انہوں نے ٹیپس کو ریلیز کیا ہمیں بدنام کرنے کے لیے. لیکن وجہ کیا تھی؟ ہم کیا کہہ رہے تھے؟ ہم یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جب آئی ایم ایف پروگرام ہو جائے تو آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. مطلب ہمارا مقصد یہ تھا کہ آپ جائیں اور ریلیف لیں ان سے، جس طرح ہم نے کووڈ میں لی تھی. کیونکہ یہ 750 ارب روپیہ ہمارا جو پڑا ہوا ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو سرپلس کے طور پہ رکھیں آپ اور اس کے بعد جا کے لوگوں سے بھیک مانگیں، ملکوں سے بھیک مانگیں کہ ہمیں پیسے دیں فلڈس کے لیے. ہمیں یہ پیسہ استعمال کرنے دیا جائے. اس میں کیا کباہت ہے؟ اس میں ہم لوگ نے کیا غلطی کر رہے تھے؟ تو ہم نے تو یہ سیبوٹاج کرنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ ہم نے آئی ایم ایف پروگرام تو یہ ہم نے خود کیا تھا. تو یہ کہنا کہ ہم جو ہے ملک دشمن ہے، تو ملک دشمن شوکت ترین ہے یار، جس نے $1 ملین کی تنخواہ چھوڑ کے آگے حبیب بینک کو ٹرن اراؤنڈ کیا تھا، جس نے 7th NFC ایوارڈ کیا تھا، جس نے ابھی ریکارڈک کیا اور اس میں اتنی اپوزیشن تھی پھر بھی کیا. تو میں ہوں مطلب ملک دشمن جس کا باپ برطانیہ کی جیل میں بھی رہا ہے اور ہندوستان کی جیل میں بھی رہا ہے. تو یہ کس منہ سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ تو میرے خیال میں ان کو یہ نہیں چاہیے کہ ان چیزوں سے نکلیں اور جو اصل چیزیں ہیں وہ ریلیف دیں لوگوں کو، عام آدمی کو، جس کی خاطر ہم یہ بات کر رہے تھے کہ یہ 750 ارب روپیہ اور کی ریلیف لیں اور لوگوں پہ خرچ کریں. اور اب کیا ہوا ہے پھر؟ اب یہ ہو رہا ہے کہ یہ خود جا رہے ہیں آئی ایم ایف کے پاس، ابھی ہمارے کہنے پہ یہ خود جا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 2.5 ٹریلین جو چاہیے ہوگا فلڈ ریلیف کے لیے. اور یہ اس کے بعد تو ہم تو دشمن ہو گئے. اب خود جب جا رہے ہیں تو پھر کیا یہ صحیح بات نہیں کر رہے؟ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. یہی کرنی چاہیے، کیونکہ کووڈ میں ہم نے یہی کیا تھا. آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے کہ ہمیں پیسے چاہیے اور ہم نے ان سے ریلیف لیا تھا. سعید صاحب، آپ نے کہا کہ کال کٹ اینڈ پیسٹ ہوئی ہے، یعنی آپ ہی کی بات کہیں اور سے اٹھا کے کہیں اور لگائی گئی ہے اور وہ آپ کسی اور تناظر میں کہے تھے، کیونکہ وہ جو اسٹیٹ والی بات ہے اس پہ زیادہ مسئلہ آتا ہے. وہ بات آپ نے کہیں اور کسی اور کانورسیشن میں کہی تھی یا اسی کانورسیشن میں کہی تھی؟ نہیں دیکھیں، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، مجھے تو یاد ہی نہیں ہے کہ میں نے کس وقت کیا کہا تھا. انہوں نے اٹھا کے اس کو ٹیپ کر کے کٹ پیسٹ کر کے اور اتنا کیٹیگورک کر دیا کہ اس نے کہا کہ جی اسٹیٹ کو نقصان ہوگا. تو میں نے کہا ہوگا، یہ کیسے میں کہہ سکتا ہوں؟ میں وہ شخص ہوں جو بیسیکلی قوم کے لیے لڑتا رہا ہے. ڈیک کے بیچ میں نے اپنی حکومت کے اندر بیٹھ کے اپوزیشن کو ایک سائڈ پہ رکھا. میں یہ نیشنل انٹرسٹ ہے اور ہمیں یہ کرنا ہی ہوگا. تو یہ اگر میں ادھر اس وقت کہہ سکتا ہوں اور میں اگر اپنے اصولوں پہ اوپر میں وزارت خزانہ چھوڑ سکتا ہوں جو 2010 میں نے چھوڑی تھی، تو میں ہی ملک دشمن ہوں یار. تو یہ جو ہے اس قسم کی ان کو چاہیے حرکتیں نہ کریں. یہ بیسکلی جن کو اچھا پھر میں آپ کو اور بات بتاتا ہوں. اگر یہ جو انہوں نے ٹیپ ریلیز کی ہے، یہ کیا انہوں نے منڈے کو شام کو انہوں نے ہونا تھا وہ اپنا اپروول ہوئی تھی. تو کیا یہ ٹیپ ہم نے ریلیز کی؟ ٹیپ تو انہوں نے ریلیز کی ہے نا. تو کیوں کی ہے بھائی اس وقت؟ اتنا ہی ان کو اگر آئی ایم ایف کا وہ خطرہ تھا کہ یہ اگر ریلیز مطلب آئی ایم ایف کو پتہ چل گیا اس چیز کا تو وہ شاید اس کو اپروول نہ دیں، تو پھر ٹیپ کیوں ریلیز کی انہوں نے؟ تو یہ ایک بہت ہی ایک قسم سے آئی وڈ سے کہ یہ بھونڈے طریقے سے کوئی بات کی گئی ہے اور یہ اس کو ہمارے اوپر تہمت لگانے کی کوشش کی گئی ہے اور یہ نہیں کرنا چاہیے. ہم نیشنل انٹرسٹ پہ کسی سمجھوتا نہیں کریں گے. نیشنل انٹرسٹ اگر ان کا ہے تو ہمارا بھی وہی ہے. تو ترین صاحب، کون ٹیپ کر سکتا ہے یہ کالز آپ کے خیال سے؟ دیکھیں جو بھی کر سکتا ہے، جس نے کی ہے اس نے ریلیز بھی کی ہے، جو بھی کیا میں اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں. یہ ایک کرمنل ایکٹ ہے. آپ کو پتا سپریم کورٹ نے بھی اس کو ججمنٹ دی ہے کہ پرائیویٹ کانورسیشن ٹیپ نہیں ہو سکتی. لیکن چلیں اس کو چھوڑیں ابھی لیٹس موو آن کوئی اور سبجیکٹ. بس کوئکلی اس کے اوپر میرا لاسٹ کوسچن ہے، ویل کم بیک ٹو اکانومی. کیونکہ عمران خان تیمور جھگڑا محسن غاری اور آپ کے خلاف انفارچونیٹ بات ہے، لیکن غداری کا مقدمہ کرنے کی درخواست تھانہ کوثار میں دے دی گئی. غداری کے مقدموں کا سیزن بھی چلا ہوا ہے. آپ تیار ہیں اگر اس قسم کا کوئی معاملہ آگے آتا ہے تو؟ ہم نے کوئی غداری نہیں کی اور وی آر ویری کلیئر کہ جو بیسکلی ہم نے کیا ہے اس میں کوئی ایسا ایلیمنٹ نہیں جس میں غداری کا ایلیمنٹ ہو. تو جو مرضی کرنا چاہیں کریں، ایسی کوئی ایشو نہیں ہے. کئی اور انہوں نے مقدمے بنا چکے ہیں، تو اگر ایک اور بنا دیں گے تو اس میں وہ بھی انشاءاللہ عدالتوں کے سامنے ہم جائیں گے اور ہمیں عدالتوں پہ پورا یقین ہے کہ وہ انصاف دیں گے ہمیں.
ترین صاحب، خبریں آ رہی ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے حکومت تیاری کر رہی ہے کہ IMF کا ایمرجنسی پروگرام لینے کے لیے IMF سے بات کی جائے. ایمرجنسی پروگرام لینا بہتر ہوگا آپ کی نظر میں یا موجودہ پروگرام میں ہی ریلیف لیا جائے؟ جی، پر اب موجودہ پروگرام میں ہی ریلیف لیا جائے نا. یا 750 کروڑ روپیہ جو اب ہم نے وہ اکٹھا کر کے رکھ رہے ہیں ایک سائڈ پہ، ادھر سے اگر ایمرجنسی ریلیف لیں گے تو ہمیں پیسے دینے پڑیں گے نا، ہمیں اس کے اوپر انٹرسٹ دینا پڑے گا. تو ہم جو اپنے پیسے اکٹھے کر کے رکھ رہے ہیں وہی ہمیں استعمال کرنے تھے نا. ہم نے پہلے بھی اس طریقے سے ایڈجسٹرز جو تھے ان سے لیے تھے، تو ان کو چاہیے کہ یہ اسی کو استعمال کریں. شوکت ترین صاحب، جو IMF کا پروگرام بحال ہوا ہے یہ وہی پروگرام ہے جو ایز فائنانس منسٹر آپ نے نیگوشیٹ کیا تھا. ابھی جو اس کے معاملات ہیں یہ ویسے ہی ہو رہے ہیں جو آپ کے زمانے میں ہونے تھے، یا آپ کچھ فرق کرتے، کچھ نیگوشیٹ کرتے یا کچھ ریزسٹ کرتے؟ میں تو وہ کرتا ہوں جو ملک کے لیے ٹھیک ہوتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے پچھلے اپریل کے بیچ میں آیا تھا تو میں نے ان کے جو میری ٹیبل پہ چیزیں تھیں وہ 700 کروڑ روپے کے نئے اپنے ٹیکسز تھے، 5 روپے کی بجلی کے بل بڑھانے تھے، اور اسٹیٹ بینک کی انڈیپینڈنس کا بل تھا. میں نے 700 ارب کو 350 میں کر دیا، اور اس کو جو 5 روپے تھا اس کو 2.5 روپے پہ کیا بجلی کے بل. اور اسٹیٹ بینک کی جو انڈیپینڈنس کے کئی کلازز نکلوا دیے، کیونکہ جو ہمارے انٹرسٹ میں ہم وہی کرتے. تو انہوں نے اب تو خیر جو کر دیا، کرنا بہت ضروری تھا، لیکن دی ویری فیکٹ از کہ بہت سخت شرائط انہوں نے مان لی ہم سے. آگے آنے والے دنوں میں پھر کیا ہوگا؟ ادارہ شماریات کے مطابق اگست میں مہنگائی کی شرح 27.3% ہے، ہفتہ وار مہنگائی کی شرح 44% ہو چکی ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں کہاں تک جائے گی یہ شرح مہنگائی کی؟ ہفتہ وار تو ابھی کل آ جائے گی. آپ کے پاس نمبر یہ تھے تقریباً میرے خیال میں 50% سے اوپر ہو جائے گا، اور یہ 27% جو ہے یہ بھی اوپر جائے گی. اور آپ دیکھیں انہوں نے بجٹ میں 11.5% رکھی ہے انفلیشن. اب یہ اس کو 26 پہ لے کے جا رہے ہیں، خود ہی 26 پہ لے کے جا رہے ہیں. تو آپ اندازہ کریں نا کہ اس کے اوپر وہ جو ڈیٹ سروسنگ پر کتنا اثر پڑے گا. تو یہ بہت اس کے اوپر ان کو پھر اور ٹیکس بڑھانے پڑیں گے. تو کافی گمگیر قسم کی اکنامک سچویشن نظر آ رہی ہے. اور یہ فلڈز نے تو بالکل ہی ستیاناش کر دیا ہے. اور فلڈز کے لیے تو میرے خیال میں سب کو مل کے، جس طرح چیئرمین عمران خان لگے ہوئے ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اکٹھے کریں گے اور سب پہ خرچ کریں گے. یہ ضروری نہیں کہ ہم پنجاب پہ اور KP پہ خرچ کریں گے، یا ہم سندھ پہ بھی خرچ کریں گے، ہم بلوچستان پہ بھی خرچ کریں گے. تو ہمیں مل کے ہاتھ بٹانے چاہیے ایک دوسرے کا. یہ نیشنل کیٹاسٹرافی ہے، اور اس کے اوپر یہ ہے پورا پاکستان کو یکجا ہونا چاہیے. ترین صاحب، ہم جب مہنگائی کی شرح کی بات کریں، پچھلے سال اگست میں یہ اس سے بہت کم تھی، تقریباً 8% تھی یا 18% تھی، اس کو ہم کنیکٹ کرتے ہیں. لیکن ابھی جو ہے اس سے بہت کم تھی، مگر میڈیا میں بہت زیادہ کرٹیسزم ہوتا تھا آپ لوگوں پر. کیا آپ لوگ کنونس نہیں کر سکے تھے؟ ابھی ایک ایکسیپٹیبلٹی ہے میڈیا میں کہ انٹرنیشنل فینومینا ہے، کیا وجہ لگتی ہے آپ کو؟ دیکھیں جی، پچھلی دفعہ جو اگست کے بیچ میں جو CPI تھی نا، جو کنزیومر پرائز انڈیکس، وہ 8.4%، اور آپ کی SPI اس وقت تھی کوئی 15.9، 16%. آپ اس وقت جو CPI ہے وہ 27.5 پہ پہنچ گئی ہے، اور SPI آپ دیکھیں گے کل آ جائے گا یہ تقریباً 50% ہو جائے گی. تو اس وقت تو یہ بہت شور شرابہ تھا، اور یہ سارے مل جل کے کہتے تھے کہ جی مہنگائی ہے، مہنگائی ہے، مہنگائی ہے. اب جو ہے ظاہر ہے انہوں نے کافی ہم جو ابھی بات کر رہے ہیں تو وہ اس کو یہ ایک قسم سے ان کو کافی سپورٹ ہے، ان کو میڈیا کی بھی کافی سپورٹ ہے، اور سرٹن کوارٹرز آف اسٹیبلشمنٹ کی بھی سپورٹ ہے. تو یہ اس طریقے سے، لیکن لوگ تنگ تو ہیں نا یار، سڑکوں پہ تو آ رہے ہیں. یہ بجلی کے بلوں پہ تو لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں، اور یہ اور کیا لوگ کریں گے. تو اتنا مطلب یہ ہے کہ جس طرح آپ لوگ عام آدمی کے پاس چلے جائیں، آپ کیمرہ لے کے چلے جائیں، تو تنگ تو ہیں سارے لوگ. تو یہ نہیں ہے کہ لوگ تنگ نہیں ہیں، لوگ تنگ ہیں. صرف یہ ہے کہ میرے خیال میں اب یہ جو فلڈز آ گئی اس کی وجہ سے یہ ایک توجہ کسی اور جگہ چلی گئی ہے. لیکن مہنگائی تو ضرور ہے. تو ایک دیوالیہ ہونے کی بات بار بار کر رہی ہے. اب اس وقت جو فائنانس منسٹر مفتاح اسماعیل صاحب وہ یہ کہہ چکے ہیں برملا کہ خطرہ موجود تھا دیوالیہ ہونے کا جب آپ لوگ گئے ہیں، مگر میں نے یہ بات کھل کے نہیں کی، مجھے یہ بات پتہ تھی، میں نے پرائم منسٹر کو بتا دی. یہ اس طرح کے حالات تھے اس وقت، اور اب بچا لیا گیا ہے دیوالیہ ہونے سے پاکستان کو.
ایک کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ ایک لفظ ہے، ایک انسٹرومنٹ ہے. جب آپ مارکیٹ کے بیچ میں دیکھتے ہیں کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ ایک ملک کا کدھر ہے، اور وہ بتاتا ہے کہ جو ملک ہے دیوالیے کے کتنے قریب ہے. جب ہم مارچ میں چھوڑ کے گئے تھے وہ 4% تھا، تو جولائی میں 50% ہو گیا، اب وہ کسی تقریباً 28% کی. تو کیا 4% دیوالیہ تھا یا 50% دیوالیہ؟ تو ہم نے تو 4% پہ چھوڑا تھا بھائی جان. ان سے کہا جائے اس دوران بھی ہے 3 جو ریٹنگ ہیں، 3 ریٹنگ کمپنیز نے مئی میں جون میں ان کو ڈاؤن گریڈ کیا. ہمارے وقتوں میں تو اپ گریڈ ہوئے تھے، اب ڈاؤن گریڈ. تو دیوالیہ ہم نے کیا اور اس کی طرف ہم جا رہے تھے کہ آپ جا رہے تھے. تو اپنی آپ کی پالیسیز سے، آپ کی وجہ سے جو آپ لوگوں نے دیر کی پالیسی میکنگ میں، اس کی وجہ سے مارکیٹ میں نروسنس ہوئی، پولیٹیکل انسرٹینٹی کی وجہ سے اکنامک انسرٹینٹی ہوئی، اس کی وجہ سے ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ گرا، آپ کے ریزروز گرے، $6 بلین گرے اگلے 3-4 مہینے میں. کیوں؟ کیونکہ ڈالر تو آ ہی نہیں رہے تھے، وہ تو بند تھے. جو آپ کے دوستوں نے بھی بند کر دیا، آپ کے جو IMF نے بھی کیے، باقی ملٹی لیٹرل نے بھی کیے. اس سے ایک دم جو ہے مارکیٹ میں ڈالرز کا فقدان ہوا. اس کے بعد جو ہے آپ کے انٹرسٹ ریٹ بڑھنے پڑے، کیونکہ انفلیشن بڑھی، اس سے انٹرسٹ ریٹ بڑھ گئے. تو یہ سارا کچھ جو ہے اس نے مارکیٹ کو اتنا نروس کر دیا کہ اٹ وینٹ کلوزر ٹو اے ڈیفالٹ. اب اگر یہ IMF جو ہو گیا اس کی وجہ سے میرے خیال میں ڈیفالٹ تو بالکل اوائڈ ہو گیا. لیکن اب یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم یہ دیکھیں کہ انفلیشن کو ہم نے کیسے نیچے لے کے آنا. ہم نے یہ فلڈ وکٹمس کو، پہلی چیز ہے فلڈ وکٹمس کو کیسے ہم نے ہیلپ کرنا. سو زعیم صاحب، IMF سے معاہدے کے بعد روپے کی قدر میں کچھ بہتر ہوئی ہے، اسٹاک ایکسچینج میں بھی بہتری آ رہی ہے. یہ ٹرینڈز اب آپ کیا سمجھتے ہیں، پازیٹیو رہیں گے آگے؟ دیکھیں جی، میں تو کہتا ہوں پازیٹیو رہنا چاہیے. ان کو لے کے آئیں جتنے ڈالرز ان کو لوگوں نے کمٹ کیے ہیں، لے کے آئیں. ابھی بھی کسی $1 بلین سے کچھ فرق نہیں پڑے گا. یہ 1-1.5 مہینے کی مہار ہے، یہ پھر واپس ادھر کا ادھر آ جائیں گے. تو ان کو چاہیے، یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے کافی پلیجز ہم نے لے لی ہیں اپنے دوستوں سے بھی اور ملٹی لیٹرل ایجنسیز وغیرہ سے بھی، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک وغیرہ سے، وہ لے کے آئیں. یہ واپس ریبلڈ کریں 15-16 بلین ڈالر جو ہے اسٹیٹ بینک ریزروز کو، وہ کریں گے تو پھر یہ روپے کی قیمت جو ہے وہ ایک قسم سے نیچے آئے گی. ابھی بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک دن تو نیچے آئی ہے، پھر انٹر بینک $1-1.5 نیچے اور ہوا ہے. لیکن آج جو آپ کی اوپن مارکیٹ ہے وہ $2 جو ہے $2 اوپر چلی گئی ہے. تو یہ اسٹیبلٹی اس وقت آئے گی جب آپ کے ریزرو جو ہیں وہ 16-17 بلین ڈالر پہ جائیں گے. تو وہ ان کو چاہیے اب جلد سے جلد وہ جو پلیجز ہیں ان کو مٹیریلائز کریں. زعیم صاحب، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ایک بہت بڑا ریزن PTI کا موقف ہے کہ اس کی وجہ سے اکانومی جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے مزید. لیٹس سے اگر الیکشنز ہو بھی جاتے ہیں، کیا ہم اس بات کی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو جائے گی، اکنامک مسئلے بڑی حد تک حل ہو جائیں گے؟ از اٹ پاسبل؟ ہم تو ہمارا یقین ہے کہ اس دفعہ جو ہے وہ فریجائل قسم کی میجورٹیز نہیں ہوں گی. ہم یقین کرتے ہیں کہ PTI ایک میجورٹی لے کے آئے گی، اسٹرانگ میجورٹی لے کے آئے گی، اور پھر ہم اسٹرانگ ڈیسیژن میکنگ کریں گے. لیکن ہم نے پچھلے کچھ سالوں میں دیکھا ہے، چاہے خان صاحب کی حکومت ہو تو PDM مسلسل دھرنے کرتی رہی، جب دوسری PMLN کی حکومت تھی تو خان صاحب دھرنے کرتے رہے، اور کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اگر الیکشن ہو اس کے بعد ایسا نہیں ہوگا. یہ دھرنے وغیرہ یا پروٹیسٹ جو ہیں یہ اکانومی کے لیے کتنی خطرناک ہے؟ نہیں، دھرنے وغیرہ دیکھیں گے، اگر پیسفل ڈیمونسٹریشنز ہوتی رہتی ہیں تو ہونے دیں، وہ کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ڈسرپٹیو نہیں ہونے چاہیے. لیکن میرے خیال میں جب ایک قسم سے اسٹرانگ گورنمنٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد وہ چیزیں جو ہیں، وہ مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. تو آپ ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہوتے ہیں، اکنامک ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ کی مارکیٹ جو ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو حکومت ہے یہ 5 سال رہے گی. تو 5 سال اگر رہے گی تو پھر ان کو وہ بھی جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کیونکہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جو ہے نا وہ انویسٹر کو بھگاتی ہے نا. تو جب آپ کے پاس پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی تو انویسٹر واپس آئے گا. تو چارٹر آف اکانومی کی جو بات ہو رہی ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس کے حوالے سے؟ میری رائے تو ہمیشہ، میں 2010 میں نے ہی ایک کوائن کیا تھا لفظ
चार्टर इकॉनमी, और मैं इसके फेवर में जब ये इलेक्शंस हो जाएं उसमें हम जब कहीं भी, हम अगर ऑपोजिशन में भी हैं तब भी हम पार्टिसिपेट करेंगे, अगर हम हुकूमत में हैं तब भी पार्टिसिपेट करेंगे। ये बड़ी पॉजिटिव बात आपने की है। आइंदा आज खान साहब ने ये कहा कि मुझे दीवार से लगाया जा रहा है, आपको महसूस होता है कि पीटीआई और खान साहब का ये मौक़िफ़ कि दीवार से लगाया जा रहा है ये ठीक है, और कौन लगा रहा है दीवार से? गुड़िया देखें, पहली दीवार की तो बात है कि हर किस्म की जो केसेस बन रहे हैं हमारे ऊपर, कभी टेररिज्म के केसेस बन रहे हैं, कभी गद्दारी के केस बन रहे हैं, मतलब एक खान साहब पे 17 केसेस हैं, तो ये तो कभी हुआ ऐसे कि इस किस्म के मतलब इतनी थोड़े अरसे में इतने केस बन जाए, तो उसके मतलब इनका ये है खान साहब का कि देखिए इस तरह ना करें, आप आराम से जो है फिर ये देखें कि इलेक्शन में क्या हो रहा है। अब ये पंजाब के इलेक्शन में उसमें क्या हुआ, अभी कराची का इलेक्शन है उसमें क्या, तो मूड ऑफ द पीपल इज कि यार हमें वापस जाना चाहिए इलेक्टोरेट के पास और उसका वो अपना ये किस्म से एक मैंडेट लेना चाहिए। हम ये अगर डिमांड कर रहे हैं तो वो एक पीसफुल तरीके से हम कर रहे हैं, तो उसमें फिर हमें ये नहीं करना चाहिए कि जिस तरह स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स यूज़ किए जा रहे हैं। मई 25 को जिस तरीके से तशद्दुद किया गया हमारे बेचारे औरतों पे, बच्चों पे वगैरह, इस किस्म की चीज़ें नहीं करनी चाहिए। सो अभी फिर आपने कहा कि 5 ईयर टर्म इज़ इम्पॉर्टेंट, क्या कोई ऐसा भी चार्टर हो सकता है, कोई कंसेंसस हो सकता है जहाँ पे सियासी जमातें बैठें और वो कहें कि हम करने देंगे हुकूमत, दूसरी हुकूमत को 5 साल तक, ऐसा भी कोई चार्टर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। ये मैं तो ये कह रहा हूँ कि आप इलेक्शन वगैरह करवाएं, उसके बाद पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स शुड सिट डाउन एंड वर्क इट आउट देमसेल्व्स। हम जो पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि डेमोक्रेसी को चलाना। हम जो बेसिकली जो समझते हैं कि हम वैसे क्रचेस पे आ जाएंगे, तो क्रचेस पे आना ठीक नहीं है ना, मुल्क के लिए ठीक नहीं है। So, तरीन साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन न्यूज़ एज। शौकत तरीन साहब ने हमें तफसीलन बताया कि वो क्या समझते हैं अपनी ऑडियो लीक के हवाले से, उन मामलात पे जो इल्ज़ामात उन पे लगाए जाएं उसका उन्हें जवाब दिया, और साथ ही साथ वो ये कह रहे हैं कि चार्टर ऑफ इकॉनमी की टर्म भी उन्होंने कॉइन की थी, और वो समझते हैं चार्टर ऑफ इकॉनमी पे जब अगर बात हो तो साथ ही साथ इसको वाइडर भी एक चार्टर हो सकता है जहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के हवाले से भी जमातें इकट्ठी बैठ जाएं। ही ऑल्सो सेड कि अगर हम दोबारा हुकूमत में नहीं भी आते, अपोजिशन में भी हैं आफ्टर जनरल इलेक्शन, तो हम बैठेंगे इस चार्टर ऑफ इकॉनमी में। बड़ी अहम बात की उन्होंने। हम वक्फा लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे सैलाब में जहां पर बहुत तबाहकारी है वहीं पर रिलीफ एफर्ट भी जारी है। इस रिलीफ एफर्ट की कहानी रिसालपुर से दिखाएंगे राइट आफ्टर दिस। एंड वेलकम बैक। पाकिस्तान को सैलाब की तबाही के बाद अब आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए मदद दरकार है। हुकूमत के मुताबिक सैलाब ज़दा इलाकों की तामीर नौ के लिए $10 अरब, ये एक बड़ी रकम है, ये दरकार है, और इन इलाकों की मुकम्मल बहाली में थोड़ा वक्त नहीं कई साल तक का अरसा लग सकता है। आज हमने रिसालपुर में पाक फ़ज़ाइया की जानिब से सैलाब मुतासरीन को फराहम की गई इमदादी कार्रवाइयों को करीब से देखा, हमने उनको फॉलो भी किया, और इस वक्त जो सूरत हाल है रिसालपुर में और उसके दीगर इलाकों में उसको भी मॉनिटर किया। हमारा ख्याल था कि बड़ी हद तक मामला जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा रहे होंगे। यकीनन पानी की तुग़यानी में भी कमी आई है, हालात भी बेहतर हो रहे हैं, लेकिन अब जैसे जैसे पानी छट रहा है, कम हो रहा है, नीचे आ रहा है सतह से, उससे अंदाज़ा हो रहा है कि ये असल में नुकसान हुआ कितना है। इस मौके पर रिसालपुर के एयरफोर्स कमांडिंग एयर वाइस मार्शल कैसर जंजुआ से हमने बात की और पूछा कि पाकिस्तान एयरफोर्स की एग्जैक्टली जो रिलीफ एक्टिविटी है वो कहां कहां तक उसने इआदा किया, कहां कहां तक उसने इलाका कवर किया। लेट्स वॉच हिम। तो पहली चीज़ हमारे पास एयरफोर्स में होते हैं एसेट्स। पहली चीज़ हमें कि रात के 12:30 बजे मैंने सारे पायलट्स को बुलाया और उनको ये इंस्ट्रक्शन दी कि अगर पानी अंदर आ जाता है किसी वजह से, हमने जो नाइट क्वालिफाइड लोग हैं वो सारे फ्लाई ऑफ कर देंगे 3-4 हमारे जो क्लोज बेसिस हैं उनमें, ताकि हमारे जहाज़ जो एसेट्स हैं हमारे बच जाएं। इसके साथ साथ सुबह के टाइम जब पता लगा जी कि स्वात में गौरा के नॉर्थ में एक रेला आ रहा है, तो मैंने जो जितने लोकल लोग थे यहाँ पे इनको छुट्टी दी। मैंने इनसे कहा जी आप जाएं, घरों को संभालें और अपने बाल बच्चों को समझाएं कि क्या आने वाला है, क्योंकि जिस वक्त भी डिजास्टर हिट करता है एक इलाके को तो जो आपका डिफेंस मैकेनिज्म है वो ऑपरेशनल हो जाता है। हमने देखा इस दफा भी जैसे ही डिजास्टर हिट हुआ
تو ہر طرف جہاں جہاں پہ رسپانس کا طریقہ تھا، روکنے کا طریقہ تھا، اس کو ایکٹیویٹ کیا گیا. ان میں سے ایک طریقہ پاکستان ایئر فورس کے پاس تھا. انہوں نے اپنے ایسٹس کے تھرو، اپنے ریسورس کے تھرو کوشش کی کہ لوگوں کو جو ہے ریلیف فراہم کیا جائے. ہم جانتے ہیں دیگر سروسز بھی تھی، 112 بھی تھی، کچھ لوگ خود سے اس میں انوالو تھے، پاک آرمی، پاک نیوی. اکراس پاکستان یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور یہ چیلنج ابھی قائم ہے، ایسا نہیں ہے کہ ختم ہو گیا. اس کے ایک فیز سے نکل کر آپ دوسرے فیز میں جائیں گے، پھر دوسرے فیز سے تیسرے فیز میں جائیں گے، لیکن یہ چیلنج اب کافی لمبا نظر آ رہا ہے. اس سے آہستہ آہستہ ہی پاکستان کو نکال کر باہر لا سکتے ہیں. ایگزیکٹلی نقصان کتنا ہوا ہے، اس کا تخمینہ کتنا ہے، کتنا عرصہ لگے گا یہ ٹھیک ہونے میں. بہت سارے لوگ آہستہ آہستہ ریلیف کیمپ سے واپسی کی طرف جو ہے اپنی تیاری کر رہے ہیں. کچھ لوگ ایسے تھے، اکثر لوگ ایسے تھے، ہم پہلے بھی ریلیف کیمپ میں گئے، جنہوں نے اپنی فیملیز کو چھوڑا ہوا ہے ریلیف کیمپ میں. خود وہ اپنے گھروں میں بار بار جاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ علاقوں کو کلیئر کریں، مگر ابھی تک علاقے سارے کلیئر نہیں ہوئے. اور ہمیں جو خبریں آ رہی ہیں اس میں سندھ، بلوچستان کی صورتحال مزید گھمبیر نظر آ رہی ہے. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ اگرچہ جو سطح ہے وہ پہلے سے کم آئی ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ اب یہ عیاں ہو رہا ہے کہ کس قدر نقصان ہو چکا ہے لوگوں کا. اور ہم نے جو ریلیف کیمپ میں بھی لوگ ملے، ان میں سے کچھ تھے جو اب واپسی کی طرف جانا چاہتے ہیں، مگر واپس جائیں کیسے جب آپ کا پورا گھر ہی تباہ ہو گیا ہے، اس میں جو آپ کا مال متاع ہے وہ ختم ہو چکا ہے، آپ ہر چیز کھو چکے ہیں. بچوں کے ساتھ آپ موجود ہیں ایک جگہ پر، یو آر بینگ لکڈ آفٹر، مگر واپسی کا سفر کیسے ہوگا، اس کا آغاز کیسے ہوگا، کیا زندگی نارمل ہو سکے گی. یہ بہت ساری تعداد میں بچے، خواتین، بزرگ، یہ سب جو وہاں پر موجود ہے، ابھی کہاں سے اپنی زندگی دوبارہ شروع کریں گے. آج ہم گئے رسال پور میں، ہم نے ریلیف ایکٹیویٹی بھی دیکھی، کچھ لوگوں سے بات بھی کیا، اور پھر بہت کچھ سیکھا بھی، بہت کچھ ہم دیکھ کر سیکھ کر آئے، اور ہم چاہیں گے کہ جو کچھ ہم نے سیکھا ہے وہ آپ کو بھی بتائیں. اور اگین میں ریپیٹ کروں گی کہ بہت زیادہ آگے بڑھ کر پاکستانی کام کر رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جو ابھی چاہ رہے ہیں کہ کام کریں، آپ کی بہت ضرورت ہے. بہت سارے لوگ بھی آ جائیں تو اٹس ناٹ انف. لیٹس واچ آور رپورٹ فرام رسال پور. پاکستان میں تاریخ کا ایک بہت بڑا سیلاب آیا ہوا ہے. انٹرنیشنلی لوگ اپیل کر رہے ہیں کہ مدد کی جائے. ہر انٹرنیشنل جریدے میں اس حوالے سے خبریں شائع ہو رہی ہیں، مگر جہاں پر یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، وہیں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک زبردست طریقہ کار سے ریلیف ایفرٹ بھی ہو رہی ہے. اس ریلیف ایفرٹ میں ہر پاکستانی آگے بڑھ کے حصہ لے، یہ ہمارا پیغام ہے. مگر وہ پاکستانی جو ہم نے دیکھا تھرو آؤٹ اس میں شامل رہے، ریلیف میں، ریہیبلیٹیشن میں، ان میں پاکستان کی آرمڈ فورسز کا کوئی ثانی نہیں ہے. پاکستان ایئر فورس، پاکستان آرمی، پاکستان نیوی، سب نے اپنی اپنی جگہ بھرپور کام کیا. آج کی ہماری رپورٹ ہم آپ کو خاص طور پر دکھانے جا رہے ہیں کہ پاکستان ایئر فورس نے کس طریقے سے ریلیف ایکٹیویٹیز میں حصہ لیا. اس وقت جہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، یہ امدادی سامان کا انہوں نے ایک ایریا بنایا ہوا ہے جہاں سے تمام سامان آگے تک لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے. ونگ کمانڈر عاطف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اس آپریشن کو بڑی حد تک دیکھتے رہے ہیں. ہمیں بتائیے گا اوور آل کتنا بڑا چیلنج. دیکھیں، وی آر میڈ فار دس. ہم لوگوں کو اس طرح سے ٹرین کیا جاتا ہے. سو ایز این آرگنائزیشن آئی وونٹ سے کہ اٹ واز اے بگ چیلنج فار اس، بٹ آف کورس کچھ ہکپس آتے ہیں، بٹ وی ہیڈ دس فیسلٹی آلریڈی، اینڈ ہمیں ٹرین اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ وی ڈو دی نیڈ فل ان ایز کوئک ایز پاسبل. آپ کو یاد ہوگا پہلے دن ہم نے آپ کو دکھایا تھا کہ بہت سارے لوگ اپنی چھتوں پہ رکے ہوئے تھے کیونکہ ان کو اپنی پراپرٹی کا خدشہ تھا، مگر وہ خود بھی بتائے تھے کہ کھانے کا ان کو مسئلہ یہ ان کے لیے. جی، آل دوز سیف گارڈنگ دیئر ہاؤسز ایٹ دا ٹاپ آف دیئر روف، تو ان کو ہم نے دیا وچ واز sufficient for 3 days. یہاں پہ I would like to mention کہ no loss of life was there, however we added a life. ہم نے ایک یہاں پہ اسی کیمپ میں ایک بیبی بھی بورن ہوا ہے، بیبی بوائے. یہاں پہ ہم اس پورے ریلیف میں بہت ساری پریشان کن کہانیاں سنتے آئے ہیں، وہیں پر ہم ایک ایسی جو ہوپ کی سٹوریز ہیں وہ بھی ہم ساتھ ساتھ سن رہے ہیں. کیا نام ہے آپ؟ جی فوزیہ نام ہے. فوزیہ نام ہے. فوزیہ، اور یہ آپ کی؟ یہ میری سسٹر ہے. آپ کی بہن ہے. آپ کا کیا نام ہے؟ نخایت. اوکے. سو آپ لوگ اکٹھے ہی رہتے تھے جی. ساتھ ساتھ؟ جی. پہلے آپ بتائیں کیا ہوا تھا. اللہ پی ایف والوں کو بہت زندگی دے، اللہ ان کو بہت کامیابی دے. بچوں سے لے کے بڑوں تک ہماری بہت عزت کی، ہماری ضرورتیں پوری کی ہے. ہم بہت دعائیں دے رہے اور ہم کہاں جاتے. اللہ خیر کرے.
ابھی کتنے دن ہو گئے آپ کو یہاں پہ؟ 7 दिन हो गया है। 7 दिन हो गए हैं यहाँ पे आए हुए। नमुंगा एयरफोर्स वाला नमुंग ढेर ज्यादा ख्याल साथ अल्लाह री रदी ख्याल साथी नमुंगा टोलो कूरू नबी से डुबशे भी दी नमुंगा से खत्म शी दी। گھر ٹوٹ گیا؟ हमारे घर अभी भी हमारे घरों में इतना इतना पानी खड़ा हुआ है, हमारे कारोबार डूब गए, कुछ भी नहीं बचा। आपकी फैमिली में कितने लोग? हमारे फैमिली में अभी जो है ना हम 8 बंदे हैं, यहीं पे रह रहे हैं? जी यहाँ पे रह रहे हैं। आपने कहा कि घर में अभी भी पानी आया हुआ है, घर वैसे रहा टूटा तो नहीं? सारा सामान टूट फूट गया, सब कुछ खत्म हो गया मैडम, हमारे कारोबार सब कुछ। बच्चे भी हैं आपके साथ? जी जब आप ये तमाम ऑपरेशन हो रहा था तो क्या महसूस हो रहा था उस वक्त? किस तरह? ज़ाहिर है लोग बड़ी तकलीफ में थे, लेकिन हम चाहते हैं कि लोगों को बताएं कि उस वक्त की क्या सूरत हाल थी। हमारे ऊपर क़यामत का समा था, हम कह रहे थे क़यामत आ गई। हम कह रहे थे कि हम जिएंगे कि मरेंगे, हमें कोई पता नहीं था। हम अपने बच्चों को देख रहे थे सिसकियों भरी आंखों से कि हम इनको दोबारा देख सकेंगे कि नहीं देख सकेंगे। हमें कोई उम्मीद नहीं थी कि हम अपने घर वालों से मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। हमारे भाई भाई छतों पे बैठे हुए थे, हम इधर भाइयों के लिए दुआएं कर रहे रो रहे थे, अल्लाह से फरियाद कर रहे थे कि अल्लाह तुझे अपने कुरान का वास्ता है, हमारी इज्जत। बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी कैंप्स में नहीं हैं, घरों में गए हुए हैं, आपके कोई राब्ता है? जी हमारे भाइयों से रब्ता है, लेकिन वो शुक्र अल्लाह के हम छतों पे थे, हमें कुछ ना कुछ मिल जाता था, अल्लाह कुछ ना कुछ मिल जाता था। बताएं, जो मर्द हजरात ने सोचा कि हम वहीं रुकते हैं, वो इसलिए कि सामान ना चोरी हो जाए? नहीं नहीं, वो इसलिए कि खुदा न खास्ता हम किधर जाएंगे। कितने दिन आपको लग रहा है कि यहाँ रुकना पड़ेगा? मैम हमारे घरों में तो बहुत पानी है, हमें तो लगता है कि वो 3 महीने तक भी नहीं रुक सकते। मैम बहुत याद आता है, क्या करें? अपना घर तो अपना घर ही। अपना घर तो अपना घर। आपके साथ बच्चे भी हैं? जी वो थे अभी बाहर गए। आपके ख्याल से किस तरह से जो लोग गवर्नमेंट मदद करना चाहती है, लोग मदद करना चाहते हैं, क्या करना चाहिए उनको? किस तरीके से मदद कर सकते हैं वो? मैम बस हमारी इतनी मदद कर दे कि हम अपने घरों कारोबार बना लें, अपने अपने घरों में जाएं, अपने कारोबार को शुरू करें अपने लिए, क्योंकि रिस्क को अल्लाह का वसीला बनाते हैं, लेकिन वसीला किसी न किसी को बनाएगा। हमें अल्लाह से उम्मीद है कि हुकूमत हमारी कोई ना कोई मदद करे। आप कुछ कहना चाहेंगी? बस मेरे साथ मेरी बहू है, मेरी बेटी है, मेरा बेटा है। मैंने अभी बेटे की शादी की थी, 8 महीने हुए हैं, और हमारा सारा घर सारा सामान सब कुछ खत्म हो गया है। बस अल्लाह के आसरे पे और अपने एयरफोर्स वालों के आसरे पे यहाँ बैठे हैं। बस 2010 में जब सैलाब आया था, वो आपको याद है? इधर ही थी नौश? जी हम आर्मी में रहते थे, मेरा वालिद साहब जो थे वो वहाँ पे मुलाजिम थे। कुछ फर्क आपको लगा कि बेहतर था इस दफा के वैसे? नहीं, इस दफा तो मुझे ऐसे हमें लग रहा है कि पहले से अभी थोड़ा बेहतर है। हर खातून के साथ घर की एक कहानी है, हर कहानी के साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, उनका मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। पूरी की एक हाउस होल्ड में आपको पूरे पाकिस्तान की एक जिंदगी, एक फ्यूचर की, एक परेशान कुन घर की कहानी नजर आती है। और ऐसे कितने हजारों लाखों घर अक्रॉस पाकिस्तान हैं। ये तो एक कहानी हम आपको देखिए दिखा रहे हैं। जगह जगह पे कैंप्स बने हुए हैं, जगह जगह पे लोग परेशान हैं, जगह जगह पे लोगों की छतें टूटी हुई हैं, जगह जगह लोग अपने माल मवेशी सब कुछ इकट्ठा करते फिर रहे हैं। ये है आज का पाकिस्तान। इस वक्त अगर कोई सबसे बड़ा चैलेंज है तो वो यही फ्लड का चैलेंज है। हैट्स ऑफ टू दोज पीपल जो कि इसमें आगे बढ़ के अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं। इस कैंप में बच्चे भी मौजूद हैं, उनके लिए कोशिश की जा रही है कि उनको जितना घर जैसा माहौल दिया जा सके, वो जिस तरीके से भी कंफर्टेबल हो सके। लेकिन जाहिर है एक कैंप में एक हद तक ही आप ये प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन बच्चे जो हैं वो मन के सच्चे होते हैं, मासूम होते हैं, उनकी खेल कूद, उनकी शरारतें वैसी की वैसी जा रही हैं। अभी बहुत प्यारे प्यारे बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं, जल्दी से नाम बताओ। ओह, आपका क्या नाम है? नाम? प्यारी बेबी है, क्या नाम है आपका? क्या नाम है? अनम। अनम? अनम, ये इसका क्या नाम है? इसका नाम किसी को पता है? मरवा। मरवा बोलती नहीं है? मरवा बोलो। हेलो पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान। ओह, मरवा तो बोलती नहीं है। नहीं बोलती? बोलती है। बोले नहीं? कितना बोले? मरवा बोलना।
मरवा कह रही है कि मैंने नहीं बोलना है. मरवा की बहन का क्या नाम है? दुआ दुआ दुआ. दुआ करें तो हाथ उठाई. दुआ दुआ. अल्लाह मियाँ दुआ करें. अल्लाह मियाँ हमारे मुल्क के मसले खत्म कर दें. आमीन. क्या नाम है ये भी? नूर पोएम आती है आपको? नज़म आती है? अच्छा आप बोल सकते हो. आपका क्या नाम? तानिया ये भी पूरा नहीं बोलती? नहीं अच्छा ठीक है. आपका क्या नाम है? अली हसनैन अली हसनैन. कौन सी क्लास में हो? 1 अच्छा आप? ज़ेफा ज़ेफा हुज़ैफा. बड़ा प्यारा नाम है हुज़ैफा. बड़ा प्यारा नाम. बताएं क्या हुआ था पानी का, याद है आपको? क्या हुआ था बेटे? हाँ हमके यहाँ पे पानी नहीं आया. अच्छा नहीं आया वहाँ पानी? चलो नहीं. शुक्र है. हमारे घर नहीं आया तो हमारे गली पे हमारे पीछे आया था साइड पे. दोस्त बनाए इधर? कौन बनाया ना दोस्त? एक ईमान है, एक माजिबीन है, एक परख है. सबसे अच्छी कौन सी है? सबसे अच्छी ईमान है. पाकिस्तान. पाकिस्तान. ये हमने आपको बच्चों से भी मिलाया, खवातीन से भी मिलवाया जो यहाँ पे ठहरी हुई हैं. मेरे साथ 2 बड़ी रिस्पेक्टेबल टीचर्स हैं. जैसे कि मैंने आपको बताया ये फिजाइया कॉलेज की बिल्डिंग है. दोनों मैथ की टीचर्स हैं यहाँ पर. कंप्यूटर साइंसेस भी पढ़ाती हैं उनमें से एक. क्या क्या लोगों के मसाइल हैं, क्या क्या आप लोग उनको प्रोवाइड कर सकते हैं और कैसे कोई मदद करना चाहता है तुम्हारा? जब ये लोग आए तो सिर्फ एक जो है इनके पास कपड़ों के सूट के अलावा कुछ भी नहीं था. इनके खाने पीने इवन के दूध बच्चों के फीडर्स तक हम लोगों ने प्रोवाइड किए हैं. हर चीज़ जो भी हम जाके पूछते हैं, कोई भी मुश्किल किसी को पैम्पर्स डायपर्स सारी चीज़ें इधर प्रोवाइड की गई हैं इन लोगों को. तो मैम मरियम जब आपने देखा शुरू में तो कितना बड़ा चल? मैम 1000 से अबव लोग थे यहाँ पे जब हम आए. जिसका फ्राइडे से हमारी ड्यूटीज़ जैसी लगी हैं. हमें कहा कि टीचर्स रिक्वायर्ड हैं तो हमने वॉलंटियरली यहाँ की है. पीएफ एकेडमी ज़र खान ने उनको यहाँ पे ठहराव रखा मैम. इनके फूड इनका बहुत अच्छा इनको प्रोवाइड किया जा रहा है. इसके अलावा एयर कमांडिंग स्टाफ की तरफ से जितनी भी ओसीज बेगमात आती रही वक्तन वक्तन जिन स्क्वाड्रन से भी चीज़ें आती रही हम इन लोगों में उनके साथ मिलकर डिस्ट्रीब्यूट करते रहे. इसमें पैम्पर्स डायपर्स फूड्स हर तरह की फैसिलिटेट किए. पूरी टीम है यहाँ पे एक्सपर्ट डॉक्टर्स की जो इनकी मामलात को देख रहे हैं. हम आपकी उनसे मुलाकात कराते हैं. एयरफोर्स के डॉक्टर्स हैं, एसएमओ हमारे साथ मौजूद हैं, यंग डॉक्टर्स हैं, फीमेल डॉक्टर्स हैं. इन सबसे पूछते हैं कि ये इतने दिनों से यहाँ पे काम कर रहे हैं तो उन्होंने क्या क्या चैलेंजेस देखे हैं. वालेकुम अस्सलाम. हमारे पास तकरीबन 1600 के करीब लोग आए थे जिसके हर एज ग्रुप के लोग थे. बच्चे थे, बूढ़े थे, खवातीन थी. ऑफ कोर्स वो एक साइकोलॉजिकल ट्रॉमा के साथ आए हुए थे और डिफरेंट बीमारियों के साथ आए हुए थे. हमने उन्हें यहाँ पे हाउसिंग दी और हमने उन्हें सेफ क्लीन वाटर की फैसिलिटी दी और उसके बाद हमने उनकी पेशेंट्स देखने शुरू किए. हमने वी आर प्रोवाइडिंग देम फ्री मेडिसिन एंड हर तरह की उनको फूड फोर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स हमने किए. खवातीन के लिए सैनिटरी किट्स बनवाई हमने. बच्चों के लिए दूध का इंतज़ाम किया हमने बिकॉज कोई भी मेडिसिन सिर्फ इलाज मेडिसिन से नहीं होता के साथ साथ खुराक और तमाम आता वो तो हमने देखा है यहाँ फैसिलिटीज जो है. अभी आप मुझे बताई थी कि जिस वक्त ये चैलेंज आया तो कैसे आप लोगों ने उसकी प्रिपरेशन की एकदम बिल्कुल. जैसे ही हाई अलर्ट हमारे पास आया कि जी मे बी वाटर विल राइज इन सराउंडिंग एरियाज और उस वक्त ही हमने अपनी जो है वो प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी थी. हमने आपको कैंप में काफ़ी खवातीन से मिलाया था जिन्होंने बताया कि हमारे घर मिसलाबाद में हैं, डूबे हुए हैं, परेशान हैं, वो कुछ ने कहा कि बह गए हैं. अब हम उधर ही मौजूद हैं जिस वक्त पानी आया. जो यहाँ के लोकल लोग हैं वो हमें बता रहे हैं, आपको नजर भी आएगा यहाँ अभी तक कीचड़ है, पानी आगे तक आ गया था. उस वक्त एक भरपूर किस्म का रेस्क्यू मिशन किया पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी और दीगर रेस्क्यू सर्विसेज ने भी. और जो लोग थे अब आप देख सकते हैं घर अभी तक डूबे हुए हैं और अभी पानी की तुगयानी बड़ी हद तक कम हो चुकी है. उस वक्त ये आप सोचें इससे भी कहीं ज़्यादा तेज़ पानी था. सो लोगों को लेकर आना, उनको वहाँ से घरों से खाली कराना. कुछ लोग रह गए थे, उनको राशन पहुँचाए गए, बोट्स के अंदर जा जा के वहाँ तक पहुँचे गए. एक बड़ा मिशन हुआ कि लोगों को लेके आया गया और फिर उनको कैंप्स तक जाया गया. हम यहाँ तक इसलिए आए हैं, आपको आगे लेके जाके दिखाएंगे कि कहाँ कहाँ पर लोगों के घर हैं, कहाँ तक वो पानी में इस वक्त भी डूबे हुए हैं. 1 हफ्ता हो चुका है लेकिन आप सूरत हाल देख सकते हैं कहाँ कहाँ तक ये पानी गया है और जो हमें बता रहे हैं कि अभी सूरत हाल बहुत बेहतर हो चुकी है. हम आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं.
अब हम इस बोट के थ्रू जाएंगे, आगे तक आपको दिखाएंगे कौन कौन से इलाके थे जहां पर पानी आया था। और यही बात याद रखिए, मैं दोबारा दोहरा रही हूँ कि इस वक्त सूरत हाल बड़ी हद तक बेहतर हो चुकी है, मगर इतने दिनों के बावजूद आज भी हम जब ये देख रहे हैं तो आप देखिए कि आगे कहाँ पर पानी है। ये आपको इलेक्ट्रिसिटी के पोल्स नजर आ रहे हैं, वो पानी में डूबे हुए हैं, आगे लोगों के घर हैं। इस वक्त ये जगह बिल्कुल इवैक्यूएट हो चुकी है, कोई इन घरों में नहीं है। ये सूरत हाल ही नहीं है कि यहाँ पर लोग रह सकें। यही वो लोग हैं जो आपको कैंप्स पे नजर आए हैं, यही वो लोग हैं जो कहीं और चले गए हैं। डिस्प्लेस्ड जितनी यहाँ की लोकेलिटी है वो यहाँ से गए हुए बड़ी तादाद में लोग हैं, उन्हीं के घर हैं जिनकी कहानियाँ हम रोज़ दिन रात सुन रहे हैं। हम आगे तक जाएंगे, आपको दिखाएंगे कि कहाँ कहाँ पर ये नज़र आ रहे हैं घर। बहुत सारे अभी भी पानी में डूबे हुए हैं, बहुत सारे बह गए हैं। अभी तक क्योंकि पूरा पानी निकाला नहीं गया, निकासी नहीं हो सकी, सो जो असल तखमीना है नुकसान का वो आप अभी भी नहीं लगा सकते। एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। आपने सुना होगा कि आर्मी चीफ ने ये बात की थी कि रेस्क्यू के वर्क के बाद रिहेबिलिटेशन का काम जो है वो बहुत बड़ा है और वो जारी रहेगा। सो अभी रिहेबिलिटेशन का जो प्रोसेस है उसमें उसको करने से पहले एक तो आपको पता है जो डिस्प्लेस लोग हैं उनको वापस किधर लेकर आना है, क्या वो इस इलाके में इन घरों में वापस आ सकते हैं। फिलहाल तो ये सूरत हाल ऐसी नहीं लग रही है। वो लोग जो हम बात कर रहे थे बार बार ट्रॉमा में हैं, तो जब वो इधर आते हैं तो यही ट्रॉमा उनको नज़र आता है कि उनका घर उनको नज़र ही नहीं आ रहा, हर तरफ तहद्दे नज़र पानी ही पानी है। उसके नीचे उनकी ज़िंदगियाँ थी, इन्हीं घरों में वो लोग रहते थे और यहीं से वो भागे हैं। और जब वापस आए हैं तो आप देखिए अब वो उधर दूर दूर आपको कोई घर नज़र आएंगे जहाँ पर कुछ ना कुछ बचा हुआ दीवारें, कुछ पुराने आसार आपको नज़र आ रहे हैं। सो नीचे क्या हालत हो चुकी है, वो जैसा कि ये पूरा पानी सूखेगा, ख़त्म होगा, निकासी होगी, उसके बाद आपको उसका अंदाज़ा होगा। दूर दूर तक बस्तियाँ ही बस्तियाँ हैं, लोगों के जो कोने में घर हैं वो कुछ बच गए हैं। इधर के तमाम मामलात नीचे किस सूरत हाल में है। अगेन मैं जो झटका है ये बड़ा शॉकिंग था हमारे लिए जान, क्योंकि झटका लोगों की घरों की छतें हैं, पत्थर हैं, टूटे हुए दीवारें हैं। लोग अपने जो ज़िंदगियाँ गुजार रहे थे ये उनके इलाके हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं जिसके ऊपर हम इस वक्त बोट के ऊपर बैठ कर जा रहे हैं।